वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व बअद। वसाबिक़ू इला मग़फ़िरतिम मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहस समावातु वल अर्द। सामिईन मुहतरम, नेकी और अमल सालेह के हवाले से किताब व सुन्नत की नुसूस जो हम पढ़ते हैं उसके मुताले से अंदाज़ा होता है कि नेकी और अमल सालेह के हवाले से एक बड़ी अहम तरीन बात अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें इरशाद फरमाई, और वो है मुसाबक़त, यानी सबक़त ले जाना, नेकी और खैर के काम में पहल करना, जल्दबाजी करना या एक दूसरे से आगे बढ़कर उस कार खैर को अदा करना, ये है मुसाबक़त। और मुसाबक़त का अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बड़ा ताकीदी हुक्म दिया और इसकी बड़ी फ़जीलत और बड़ी शान बयान फरमाई। कई मुकामात पर फरमाया कि वसाबिक़ू इला मग़फ़िरतिम मिन रब्बिकुम व जन्नह। यहाँ पर भी सबक़त का हुक्म है कि अपने गुनाहों की मग़फ़िरत और बख्शिश के लिए और जन्नत के हुसूल के लिए एक दूसरे से आगे बढ़ो, मुसाबक़त इख्तियार कीजिए, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए जन्नत के हुसूल के लिए और गुनाहों की माफ़ी के लिए। और यही हुक्म दूसरे अल्फाज के साथ यूँ दिया, वसारिउ इला मग़फ़िरतिम मिन रब्बिकुम व जन्नह, और तुम जल्दबाजी करो, गोया एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो कार खैर में, खा वो मग़फ़िरत का मामला हो या हुसूल जन्नत का मामला हो। वसारिउ ये भी जो है ना इस बात की दलील है कि खैर और नेकी के काम में मुसाबक़त जो है वो अल्लाह ताला को मतलूब और मकसूद है। अंबिया किराम अलैहिमुस्सलात व तस्लीम जो इस कायनात में सबसे अफजल तरीन हस्तियाँ हैं, अल्लाह के मुक़र्रब और बुज़ुर्गीदा वो लोग होते हैं, बंदे होते हैं, उनकी भी अल्लाह ने यही सिफत बयान फरमाई। फरमाया इन्नहुम कानू युसारिऊन फ़िल ख़ैराति व यदऊनना रग़बन व रहबा। ये अंबिया किराम युसारिऊन फ़िल ख़ैरात, ये खैर के काम में, नेकी के काम में ये एक दूसरे से आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाले और अदा करने वाले थे। तो अंबिया किराम से बढ़कर हम तो उनके पैरोकार हैं, हमने तो उनके नक्शे कदम पे चलना है। वो अल्लाह के इतने मुक़र्रब होकर भी खैर के काम में एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाले थे। यही सिफत इस कायनात में अंबिया के बाद, सबसे मुक़द्दस तरीन गिरोह, सबसे अज़ीम जमात सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन, अल्लाह ने यह सिफत उनकी बयान फरमाई है। ये मुसाबक़त इख्तियार करने वाले लोग थे सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन। फरमाया वस्साबिक़ूनल अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल्लज़ीना इत्तबऊहुम बिइहसान रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन। अंसार और मुहाजिरीन को अल्लाह ने साबिक़ून का लक़ब दिया कि वो भी सबक़त ले जाने वाले, पहल करने वाले, आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने वाले थे। मुहाजिरीन की भी यही शान है, अंसार की भी यही शान और मुकाम है। और फरमाया वल्लज़ीना इत्तबऊहुम बिइहसान, और जो भी क़यामत तक इनके नक्शे कदम पे चलेंगे, फरमाया अल्लाह ताला इन सब से राज़ी, वो अल्लाह से राज़ी। तो सहाबाए किराम की भी अल्लाह ने यह सिफत बयान फरमाई, अंबिया किराम की भी यही शान बयान फरमाई। एक और मुकाम पे फरमाया सबक़त की फ़जीलत, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफ़क़ मिन क़ब्लिल फ़त्हि व क़ातल उलाइका अअज़मु दरजतम मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअदु व क़ातलू। फरमाया भला कैसे बराबर हो सकते हैं वो लोग जिन्होंने फ़तह से पहले अपने माल को खर्च किया और राह खुदा में जिहाद किया, वो लोग और जिन्होंने बाद में खर्च किया और बाद में जिहाद किया, ये दोनों कैसे बराबर हो सकते हैं? यानी ला यस्तवी, बराबर नहीं हो सकते जिन्होंने खर्च करने में सबक़त इख्तियार की है, पहल की है और अल्लाह की राह में जिहाद किया है और क़िताल किया है। फरमाया उलाइका अअज़मु दरजा, फरमाया वो दर्जे के एतबार से, मुकाम और शान के एतबार से वो बुलंद हैं, बालातर हैं उन लोगों से जिन्होंने बाद में खर्च किए। तो देखिए खर्च करना एक अजीम अमल है, क़िताल और जिहाद अल्लाह का तरफ एक फ़रीदा और अजीम अमल है, लेकिन सबक़त जिन लोगों ने इख्तियार की, दरजात अल्लाह ने उनके बढ़ा दिए और बुलंद कर दिए। तो हर अमल में मुसाबक़त बड़ी ज़रूरी है। बड़ा मशहूर वाक़या सैयदना उकाशा इब्न महसन रज़ियल्लाहु अन्हु का। एक मौके पर नबी इस्लाम ने फरमाया था ना कि 70,000 लोग बग़ैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे, उनसे कुछ नहीं पूछा जाएगा। सैयदना उकाशा इब्न महसन रज़ियल्लाहु अन्हु खड़े हो गए, हुज़ूर उदउल्लाह अन यजअलनी मिनहुम, हुज़ूर दुआ कीजिए अल्लाह मुझे भी उन खुश नसीब लोगों में शामिल फरमा ले। नबी इस्लाम ने फरमाया अंत मिनहुम, उकाशा तो उनमें से है। उकाशा तेरी शान बे क़ुरबान, पैगम्बर अलैहिस्सलाम की ज़ुबान नबुव्वत से आपको जन्नत की बशारत मिल गई।
ایک دوسرے صاحب کھڑے ہوئے، حضور میرے لیے دعا کیجیے۔ نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ سبقک بہا عکاشہ، عکاشہ بازی لے گیا، عکاشہ سبقت لے گیا، یعنی سبقت کی وجہ سے عکاشہ جنت کا حقدار بن گیا۔ سبقت کس قدر اللہ کو مطلوب اور مقصود ہے، ہر عمل میں، ہر خیر کے کام میں سبقت۔ دیکھیں جمعے کے دن کی بڑی مشہور حدیث ہے، علماء کرام سے آپ سنتے رہتے ہیں، اول گھڑی میں آنے والا وہ اونٹ کی قربانی کا ثواب پاتا ہے، دوسری گھڑی میں آنے والا گائے کی، پھر تیسری گھڑی میں آنے والا مینڈے اور چھترے اور بکرے کی قربانی۔ علی ھذا القیاس دیکھیے درجہ کم ہو رہا ہے، جو پہلے آیا پہلے آئیے پہلے پائیے کہ مصداق و اجر و ثواب بڑھ رہا ہے، درجات بلند ہو رہے ہیں، فضیلت حاصل ہو رہی ہے، پہل کرنے والوں کو، سبقت اختیار کرنے والوں کو اللہ کی طرف سے درجات عطا ہو رہے ہیں۔ تو سبقت کا اللہ تعالیٰ نے تاکیدی حکم دیا۔ صحابہ کرام کی آپ فکر دیکھیے، بعض غرباء نے جو مالی اعتبار سے کمزور تھے، نبی علیہ السلام سے شکوہ کیا، ذهب اہل الدثور بالاجور والنعیم المقیم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مالدار وہ تو ہم سے سبقت لے گئے، یصلون کما نصلی، نمازیں وہ بھی پڑھتے ہیں ہم بھی پڑھتے ہیں، روزے وہ بھی رکھتے ہیں ہم بھی رکھتے ہیں، لیکن وہ مالوں کے ساتھ صدقہ دیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، یحجون ویعتمرون ویتصدقون، وہ حج بھی کرتے ہیں مال کی وجہ سے، عمرہ پہ بھی چلے جاتے ہیں، صدقہ بھی دیتے ہیں، ہم تو پیچھے رہ گئے، اجر میں ہم پیچھے رہ گئے۔ صحابہ کرام کی حرص، ان کی تڑپ، ان کی فکر دیکھی۔ تو اس میں کیا ہے کہ وہ اجر میں آگے بڑھ گئے۔ تو صحابہ کرام کی یہ فکر ہوا کرتی تھی۔ اسی طرح دو لوگ، دو دوست، دو رشتہ دار اگر آپس میں ناراض ہوں تو نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ وَخَيْرُهُمَ الَّذِي يَبْدَأُ بِالسَّلَامِ، ان میں سب سے بہترین وہ ہے جو سلام اور کلام میں پہل کرتا ہے، جو صلح کے لیے ہاتھ بڑھا دیتا ہے، وہ اللہ کے ہاں مقرب ہے اور بہتر ہے۔ تو بہترین کا درجہ اس کو کیوں ملا؟ اس کی سبقت کی وجہ سے، کہ اس نے اس کار خیر میں سبقت اختیار کی۔ اور آخری بات، نبی علیہ السلام کی ایک مشہور حدیث، نبی علیہ السلام نے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ کو امیر لشکر بنا کر روانہ کیا کہ جمعے کے دن صبح کی نماز کے بعد اس لشکر کے امیر کی حیثیت سے تم نے جہاد کے لیے نکل جانا ہے۔ جمعے کا دن ہے، عبداللہ بن رواحہ کی اپنی ایک سوچ ہے، وہ پیچھے رہ گئے کہ آج میں جمعہ اللہ کے پیغمبر کی اقتداء میں ادا کر لوں اور مسجد نبوی میں جمعہ ادا کر لوں، نہ معلوم آئندہ جمعے موقع ملے نہ ملے۔ یہ سوچ کر رک گئے، بڑا مشہور واقعہ۔ نبی علیہ السلام نے بعد میں پوچھ لیا، دیکھا عبداللہ ابھی تک گئے نہیں، اپنا عذر بیان کیا، اپنی نیت بتلائی، نیت بڑی خالص ہے، ارادہ بہت اچھا ہے، مسجد نبوی کا جمعہ نصیب ہو رہا ہے اور امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں جمعہ ادا ہو رہا ہے۔ لیکن اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان نبوت سے کیا ارشاد فرمایا؟ لو انفقت ما فی الارض جمیعا، عبداللہ تم زمین میں جتنا بھی سونا ہے، دولت ہے، خزانے ہیں، تم سارے کے سارے اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، ما ادرکت فضل غدوتہم، تمہارے جو ساتھی میرے حکم پر صبح کے وقت روانہ ہو گئے، صبح صبح نکل گئے میرا حکم سن کر، میری حدیث پر عمل کرتے ہوئے، تم ساری دنیا کا خزانہ خرچ کر کے بھی ان کی فضیلت کو، ان کی شان کو، ان کے مقام اور درجے کو نہیں پا سکتے۔ فضیلت کن کو ملی؟ جنہوں نے سبقت اختیار کی، اللہ کے پیغمبر کے حکم پر جو نکل گئے، پہلی فرصت میں انہوں نے اس کار خیر کو ادا کر لیا اور اللہ کے پیغمبر کی حدیث پر عمل کرتے ہوئے۔ اس سے اب حدیث کی اہمیت بھی اندازہ کر سکتے ہیں کہ حدیث پر عمل کرنا کس قدر شرف کی بات ہے، فضیلت کی بات ہے۔ ایک انسان حدیث کو سنتا ہے، حدیث کو پڑھتا ہے، اس پر عمل کرتا ہے، اس کی شان اور مقام دنیا جہان کے خزانوں کے خرچ کرنے سے بھی زیادہ افضل ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ایک فضیلت کی دلیل ہے، مسابقت کی بات ہے۔ تو ہمیں بھی اسی طرز پر جو ہے اپنی زندگی گزارنی ہے کہ ہر خیر کے کام میں، نماز کا معاملہ ہو، تلاوت کا معاملہ ہو، صدقہ دینے کا معاملہ ہو، الغرض ہر خیر کے کام میں مسابقت اختیار کرنی چاہیے تاکہ اللہ کے ہاں ہم بھی مقربین کے اس زمرے میں شامل ہو جائیں، والسابقون السابقون اولئک المقربون میں ہمارا بھی شمار ہو جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ان آیات و حدیث پر عمل کی توفیق دے دے، اللہ تعالیٰ کار خیر میں ہمیں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والا بنا دے۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم۔